मुबारक है वो जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। और दूसरी बात कि खुदावन गरीबों को हमेशा कलाम अक़दस के अंदर अप्रिशिएट करता है। इसका मतलब ये नहीं, ये भी हरगिज़ नहीं कि अमीरों को खुदा पसंद नहीं करता। कर्नेलियस का हमें जिक्र मिलता है, लिखा है कि वो बहुत सारे गरीबों की मदद करता, कसरत से अपनी खैरात गरीबों में तकसीम करता था कि खुदावन का फरिश्ता आसमान से उस पर ज़ाहिर हुआ। कर्नेलियस, आसमान पर तेरी कुर्बानी के चर्चे हैं और तेरी दुआएं आसमान पर सुनी गई हैं, इसलिए कि ज़मीन पर तू अमीर होकर गरीबों का ख्याल रखता है। गरीब होना कोई बुरी बात नहीं है, अमीर होना भी कोई जुर्म नहीं है, क्योंकि याद रखें अमीरी और गरीबी ये तो खुदा की तरफ से है। मसीह के अजीम और पाक और मुकद्दस नाम में आप सबको सलाम। जितने भी इस चैनल को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, मेरे शीशो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि आने वाले वक्त में खुदा का कलाम ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों तक पहुँचे, ताकि आप खुदा के कलाम अक़दस के वसीला से बरकत पाएँ। आज हम बहुत ही खूबसूरत बातें सीखने वाले हैं मेरे शीशो। याद रखें, आज हम गरीब आदमी के बारे में कलाम अक़दस में से आज पढ़ेंगे, सीखेंगे कि गरीब आदमी की लाइफ और ज़िंदगी क्या है, कैसी होती है मेरे शीशो। क्योंकि याद रखें अमीरी और गरीबी ये तो खुदा की तरफ से है, लेकिन आज हम गरीब आदमी के बारे में भी कलाम अक़दस में से सीखेंगे कि खुदा का कलाम गरीब के बारे में क्या कहता है। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है, मुक़द्दस मत्ती की अंजील में से उसका बाब नंबर 5 और उसकी आयतें मुबारका हम 3 पढ़ेंगे। तीसरी आयत लिखा है, मुबारक है वो जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। खुदावन के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बड़ी बरकत हो, खुदावन का शुक्र हो। मेरे शीशो, यहाँ पर हमने खुदा के कलाम अक़दस में से ये बात पढ़ी है, सुनी है, सीखी है कि खुदा का कलाम हमें बताता है कि मुबारक वो आदमी है जो गरीब है। अब गरीबों को खुदावन यीशु मसीह ने अपनी ज़बान से मुबारक कहा। याद रखें, गरीब लोग जो होते हैं, सबसे पहली बात कि ये मुखलस लोग होते हैं, और दूसरी बात कि खुदावन गरीबों को हमेशा कलाम अक़दस के अंदर अप्रिशिएट करता है। इसका मतलब ये नहीं, ये भी हरगिज़ नहीं कि अमीरों को खुदा पसंद नहीं करता, क्योंकि बाइबल के अंदर बेशुमार अमीर लोग भी गुजरे हैं, बड़े बड़े नबी, दौलतमंद अमीर, जिनके पास सोना चांदी और रुपया पैसा कसरत से था। लेकिन मेरे शीशो, फिर भी हम इस बात पर गौर करते हैं कि खुदा गरीबों के बारे में बाइबल में क्या हमें सिखाते हैं। सो हम कलाम अक़दस में से मज़ीद पढ़ेंगे। कलाम अक़दस में से खुदा के कलाम में लिखा है, ज़बूर 12 जब हम पढ़ते हैं तो उसकी 5वीं आयत में लिखा है, खुदा के कलाम अक़दस में लिखा है कि गरीबों की तबाही और मस्कीनों की आह के सबब से खुदावन फरमाता है कि अब मैं उठूंगा। मेरे शीशो, उनकी आहोज़ारी और गरीबों की तबाही, मस्कीनों की आह के सबब से जब वो फरियाद, चीखो पुकार, मिन्नत, इल्तिजा, फरियाद करते हैं, लेकिन खुदा कहता है कि मैं उनके लिए उठूंगा और उनकी फरियाद का जवाब दूंगा मेरे शीशो। और फिर इसी तरह हम देखते हैं, जब हम कलाम अक़दस में से ज़बूर 14 देखते हैं, पढ़ते हैं, तो उसकी 6वीं आयत में लिखा है, तुम गरीब की मशवरत की हंसी उड़ाते हो, इसलिए कि खुदावन उसकी पनाह है। खुदावन सबकी पनाह है, लेकिन जब इंसान गरीब की हंसी उड़ाते हैं तो खुदा कहता है कि इसलिए कि खुदावन उसकी पनाह है। खुदा गरीबों की पनाहगाह है और खुदा हमेशा ही गरीबों का साथ देता है और उन्हें कलाम अक़दस के अंदर खुदा बड़ा ही अप्रिशिएट करता है मेरे शीशो। हम देखते हैं कि जब हम कलाम अक़दस में ज़बूर 10 पढ़ते हैं तो यहाँ पर भी हम एक बात सीखते हैं। कलाम अक़दस के अंदर उसकी 9 आयत से पढ़ते हैं,
لکھا ہے کہ وہ پوشیدہ مقام میں شیر ببر کی طرح دب کر بیٹھتا ہے، وہ غریب کے پکڑنے کو گھات لگائے رہتا ہے، وہ غریب کو اپنے جال میں پھنسا کر پکڑ لیتا ہے، وہ بکتا ہے، وہ جھک جاتا ہے اور بےکس اس کے پہلوانوں کے ہاتھ سے مارے جاتے ہیں۔ وہ اپنے دل میں کہتا ہے کہ خدا بھول گیا، وہ اپنا منہ چھپاتا ہے، وہ ہرگز نہیں دیکھے گا۔ اٹھ اے خداوند، اے خدا، اپنا ہاتھ بلند کر، غریبوں کو نہ بھول۔ اب داؤد اس زبور میں غریب کے تعلق سے دعا بھی کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اب اے خداوند اٹھ اور اپنا ہاتھ بلند کر، غریبوں کو نہ بھول۔ اے خدا اٹھ، اپنا ہاتھ بڑھا، کیونکہ جو شریر ہیں وہ غریب کے پکڑنے کو گھات لگائے بیٹھے ہیں اور وہ غریب کو اپنے جال میں پھنسا کر پکڑتے ہیں اور ان کی گھات میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ میرے سیسو، خدا ہمیشہ غریبوں کی پناہ گاہ رہا ہے اور اس لیے خدا اپریشیٹ کرتا ہے اور اپنے کلام اقدس میں یہ بات فرماتے ہیں یسوع مسیح نے، جیسا ہم نے پڑھا متی کی انجیل کے اندر، کہ مبارک ہیں وہ جو غریب ہیں، مبارک ہیں میرے سیسو، کیونکہ غریب، یاد رکھیں، بے شک ان کے پاس مال و دولت اور پیسہ نہیں ہوتا، لیکن یاد رکھیں وہ مخلص لوگ ہوتے ہیں۔ غریب جو ہوتے ہیں مخلص لوگ ہوتے ہیں دنیا کے اندر بھی، اور ہمیشہ گناہ، برائی، بدی کرنے سے گریز کرتے اور ہمیشہ ڈرتے رہتے ہیں کہ کوئی ہم سے ایسا کام نہ ہو جس سے ہمارا خدا ناراض ہو۔ اور ہم اس بات پر غور کرتے ہیں میرے سیسو، بے شک وہ بہت ساری چیزوں کے محتاج ہوتے ہیں، چیزوں کے محتاج ہوتے ہیں، کبھی کبھی گھر کے محتاج ہوتے ہیں دنیا میں رہتے ہوئے، لیکن یاد رکھیں کہ خدا پھر بھی اپنے لوگوں کا مددگار، بہترین سہارا ہے، کیونکہ غریب کا کوئی سہارا نہیں ہوتا، اس لیے خدا ہی ان کا سہارا ہوتا ہے میرے سیسو۔ اور ہم بائبل مقدس میں ایک بڑے خوبصورت واقعہ پڑھتے ہیں غریب لازر کے تعلق سے۔ جب ہم لوکا کی انجیل پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ غریب لازر جو اپنا علاج نہیں کروا سکتا تھا اور وہ ناسوروں سے بھرا ہوا شخص، بیماری کی حالت میں، لکھا اس کے کتے بھی، لکھا ناسور آ کر چاٹتے تھے اور اس کے باڈی سے پیپ نکلتی تھی، جس کو ہم آج کے دور زمانہ میں کینسر کی بیماری کہتے ہیں۔ اور کلام اقدس میں لکھا ہے کہ جب اس کے جسم سے پیپ نکلتی تھی، اور خدا کے کلام اقدس میں لکھا ہے کتے بھی آ کر چاٹتے تھے، اور وہ کسی امیر آدمی کے دروازے پر ڈال دیا گیا اس امید کے ساتھ کہ اس کی ہیلپ ہو، مدد ہو اور اس کی رہنمائی کی جائے تاکہ وہ کیا کرے، وہ رہائی، نجات اور شفا پائے۔ لیکن کلام اقدس میں لکھا ہے اس امیر آدمی نے بہت دولت مند ہوتے ہوئے بھی اس غریب کا خیال نہ کیا۔ اور میری سیسو، خدا کے کلام اقدس میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں۔ خدا کے کلام اقدس میں ہم ایک آیت پڑھیں گے، یہاں پر لکھا ہے، جب ہم زبور 41 پڑھتے ہیں اس کی پہلی ورس میں لکھا ہے، مبارک ہے وہ جو غریب کا خیال رکھتا ہے، خداوند مصیبت کے دن اسے چھڑائے گا، خداوند اسے محفوظ اور جیتا رکھے گا اور زمین پر مبارک ہوگا، تو اسے اس کے دشمنوں کی مرضی پر نہ چھوڑ۔ یہاں پر ہم نے اس بات کو پڑھا، مبارک ہے وہ جو غریب کا خیال رکھتا ہے۔ امیر آدمی کے بارے میں کلام ہو رہا ہے کہ مبارک وہ شخص ہے جو غریب کا خیال رکھتا ہے، یعنی امیر آدمی بھی مبارک ترین ہے، لیکن اس حالات، اس صورت میں کہ جب وہ کسی غریب کا خیال کرتا ہے، وہ امیر آدمی بھی مبارک بن جاتا ہے خدا کی نگاہ میں۔ لکھا ہے خداوند کیا کرتا ہے، مصیبت کے دن اسے چھڑائے گا۔ اس امیر آدمی کو جب وہ کسی پرابلم، مشکلات، مصیبت میں پھنس جاتا ہے تو لکھا ہے خداوند اسے کیا کرے گا، اس مصیبت سے نکالے گا۔ اور لکھا ہے کہ خداوند اسے محفوظ اور جیتا رکھے گا اور وہ زمین پر مبارک ترین انسان ہوگا۔ امیر آدمی لیکن اس صورت میں میرے عزیزو جب وہ غریب کا خیال رکھتا ہے۔ کلام اقدس میں کرنیلیس کا ہمیں ذکر ملتا ہے اعمال کی کتاب کے اندر،
लिखा है कि वो बहुत सारे गरीबों की मदद करता और क्या करता, लिखा है कसरत से अपनी खैरात गरीबों में तकसीम करता था। और एक ऐसा वक्त आया कि खुदावन का फरिश्ता आसमान से उस पर ज़ाहिर हुआ और उसके साथ कलाम करता है, ख्वाब में रोया में कहता है, कर्नेलियस, तेरी जो कुर्बानी है, जो तू गरीबों का एहसास ख्याल करता है, उसने कहा कि आसमान पर तेरी कुर्बानी के चर्चे हैं और तेरी दुआएं आसमान पर सुनी गई हैं, इसलिए कि ज़मीन पर तू अमीर होकर गरीबों का ख्याल रखता है। तो आज मेरे जीसो हमें इस बात पर गौर करना चाहिए। गरीब लाजर जब लिखा है कि अमीर आदमी के दरवाजे पर डाल दिया गया, लेकिन उसने उसकी कोई मदद ना की, कोई ख्याल ना किया, और आखिरकार क्या हुआ, वो गरीब आदमी मर गया। जब मर गया तो लिखा है आसमान से फरिश्ते आए और लिखा है कि उसको उठाया और उसकी रूह को लिखा है बाप अब्राहम की गोद में डाल दिया। अब्राहम की गोद से मुराद है आराम की जगह। बड़े आराम एहतराम के साथ उसे अब्राहम की गोद में डाल दिया और वो बड़े चैन सुकून आराम के साथ वक्त गुजार रहा और खुदा की शुक्रगुजारी कर रहा है। और इसी तरह लिखा है दूसरी तरफ जब अमीर आदमी भी मरा, फरिश्ते आते हैं, उसे उठाते हैं और जहन्नम में डाल देते हैं। वो रोता चलाता और बहुत परेशानी की हालत में दुआएं करते, इल्तिजा करता, बाप अब्राहम लाजर को भेज ताकि वो क्या करे, अपनी उंगली पानी में भगोए और मेरी जबान को तर करे, क्योंकि मैं इस आग में तड़पता हूं। अब्राहम ने कहा, बेटा याद कर वो जिंदगी के आयाम जिसमें तू बड़े बड़े अच्छे खाने खाता था, अच्छे अच्छे जूस पीता था, अच्छी अच्छी चीज़ें खाया पिया करता था और अच्छे अच्छे कपड़े पहनता था, लेकिन तूने इस बात का ख्याल ना किया जब लाजर तेरे दरवाजे पर डाल दिया गया, लेकिन तूने उसका कोई ख्याल ना किया। आज भी मेरे शीशो दुनिया के अंदर ऐसे ऐसे हमें लोग, हम इर्द गिर्द झांक कर देखें, बेशुमार आपको भी मिलेंगे। आपके अजीज हो सकते हैं, रिश्तेदार हो सकते हैं, बहन भाई भी हो सकते हैं, जिनके हालात अच्छे हैं लेकिन वो किसी गरीब आदमी का ख्याल नहीं करते। ब्याह शादी पे जाते हैं मेरे शीशो, बहुत सारा रुपया पैसा खर्च करते हैं, अपनी हैसियत से भी बढ़कर खर्च करते हैं। सालगिरह आज है तो मेरे शीशो अपनी हैसियत से भी बढ़कर वो सालगिरह के प्रोग्राम करते हैं। इसी तरह कहीं मंगनी आज है, वो अपनी हैसियत से बढ़कर अखराजात करते हैं। और इसी तरह फौतगी भी आ जाए तो वहाँ पर भी बढ़ चढ़ कर बहुत कुछ रुपया पैसा मेरे शीशो लगाते हैं। इसी तरह अपने सैर सपाटे पर भी कहीं दूसरे मुल्क के लिए या दूसरे शहर के लिए जाना पड़े, इमरजेंसी सैर सपाटे के लिए भी टाइम है, रुपया पैसा भी है, लेकिन किसी गरीब बहन भाई की मदद करना गवारा नहीं करते। तो क्या ऐसे लोगों की दौलत उनके काम आएगी? ज़बूर 22 में लिखा, उनकी दौलत भी उनके काम ना आएगी। आज बहुत सारे लोग मेरे शीशो मैंने अपनी लाइफ में, अपनी ज़िंदगी में देखे इर्द गिर्द मरते हुए, जिनके हालात अच्छे, रुपया पैसा उनके पास, बैंक बैलेंस उनके भरे हुए हैं, गाड़ियां हैं, घर हैं, लेकिन खाने पीने के लिए, ज़िंदगी की ज़रूरियात के लिए वो खर्च करने की इजाज़त भी उन्हें नहीं है। अच्छा खाने की भी इजाज़त नहीं है। ऐसी ऐसी प्रॉब्लम, बीमारियों में वो गिर जाते हैं कि उन्हें खाना भी नसीब नहीं होता। बेशक उनकी जेब भरी हुई है, उनके बैंक बैलेंस भरे हुए हैं मेरे चीज़, इसलिए कि वो कभी किसी का ख्याल नहीं करते। तो क्या उनकी दौलत उनके काम आएगी? इसलिए मेरे चीज़ों, जब खुदा हमें देता है तो इसका मतलब है कि अपने हमसाए का ख्याल करो। हमारा हमसाया कौन है? यही है मेरे चीज़ों, गरीब गुरबा लोग, ताकि हम इनका ख्याल करें। बाइबल तो यीशु मसीह उनके बारे में यही फरमाते हैं कि मुबारक है वो जो गरीब है, मुबारक है वो जो गरीब हैं, क्योंकि वो ही खुदा की बादशाही के वारिस होंगे। तो आज मेरी चीज़ों हमें इस बात पर गौर करना चाहिए। गरीब होना कोई बुरी बात नहीं है, अमीर होना भी कोई जुर्म नहीं है, लेकिन बात यह है कि हम अमीर हैं, गरीब हैं, हम एक दूसरे का एहसास ख्याल करके चलें, ताकि मसीह की तालीमात को रौनक हो और मसीह के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। क्योंकि अमीर आदमी को भी ये हुक्म है, तीमुथियुस के ख़त के अंदर लिखा है कि तुम क्या करो,
تم دوسروں کی مدد کرو، سخاوت کرنے میں، اچھے کاموں میں امیر بنو، دوسروں کی مدد کر کے امیر بنو تاکہ آسمان پر تمہارا اجر بڑا ہو۔ تو آج میرے شیشو اس دھرتی پر رہتے ہوئے ہمیں خیال کرنا چاہیے، کیونکہ جب خدا غریب کا خیال کرتا ہے اور اسی طرح جب انسان بھی غریب کا خیال رکھے گا تو لکھا ہے کہ خداون اسے مصیبت سے چھڑائے گا، اور اسے بائبل مقدس مبارک ترین کہتی ہے جو غریب کا خیال رکھتا ہے۔ تو آج ہمیں اس بات پر غور کرنا چاہیے، جب ہم کسی کا خیال کریں گے یقیناً خدا ہمارا خیال کرے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا ہمارا خیال کرے تو آپ ایک دوسرے کا خیال کریں، انسانیت کو سمجھیں، سیکھیں اور انسانیت کی ہیلپ کریں، مدد کریں۔ دنیا کے اندر میرے عزیزو آپ جانتے ہیں کہ برطانیہ کے اندر ایک عورت گزری ہے تاریخ کے اندر، مدر ٹریزا، تمام لوگ جانتے ہیں، سب دنیا انہیں جانتی ہے، بڑا نام ہے۔ اس نے کیا کیا، جب وہ بہت امیر گھرانے میں پیدا ہوئی تو ان کے بارے میں تاریخ بتاتی ہے کہ اس نے کیا کیا، مختلف ملکوں کے اندر ہاسپیٹل تجویز کیے، سکول بنوائے، غریبوں، یتیموں اور بیوہ عورتوں کی انہوں نے مدد کی۔ تو آج تک ان کا نام پوری دنیا کے اندر اچھے لفظوں میں یاد کیا جاتا ہے، مدر ٹریزا، اس لیے کہ وہ دوسروں کی مدد کر رہی ہے۔ تو آج بھی میرے عزیزو مسیح یسوع کی تعلیم بھی ہمیں یہی کہتی ہے کہ ہم ایک دوسرے کے مددگار ہونا چاہیے، خاص طور پر ان کے مددگار جن کو ضرورت ہے کہ ان کی مدد کی جائے۔ تو آج میرے عزیزو ہم دوسروں کا سہارا بنے، مسیح تعلیم ہمیں یہی کہتی ہے، تاکہ زمین پر کئی گنا زیادہ اور آنے والے عالم میں ہمیشہ کی ہمیں زندگی ملے۔ آئے اپنے سر کو جھکائیں گے، ان باتوں کے لیے خدا کا شکر ادا کریں گے اور توفیق مانگیں گے کہ خدا ہمیں فضل دے کہ ہم دوسروں کا خیال کریں، ہم دوسروں کی مدد کرنے والے بنیں اور دوسروں کے لیے دعا کے ذریعے سے بھی اور پیسے کے ذریعے سے بھی غریبوں کی مدد اور رہنمائی اور ان کی مدد کی جائے۔ آئے اپنے سر کو جھکائیں گے، دعا کریں۔ خدا لشکروں کے خدا، تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں تیرے کلام کی ان خوبصورت باتوں کے لیے۔ خداوند تیرا کلام ہمارے قدموں کے لیے چراغ، راہ کے لیے روشنی ہے، زندگیوں کے اندر اتر جائے، 100 گنا پھل لے، تاکہ زندگی کے ایام میں خدا ہمیشہ ہم دوسروں کا سہارا بنے، ہم غریبوں کی مدد کرنے والے ٹھہریں اور مسیح کی تعلیم کو رونق دینے والے بن جائیں اور مسیح کے نام کو عزت اور جلال دینے والے ٹھہریں۔ تیرا شکر ہو خدا، باقی ماندہ وقت میں بھی ہم سب کے ساتھ ہونا، تیرا کلام زندگیوں کے اندر اترے، 100 گنا پھل لائے، یسوع مسیح کے نام میں، آمین۔ سو جی، گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کو بہت بہت نعمتوں اور برکتوں سے مالا مال کرے۔ گاڈ بلیس یو، آمین۔